4G स्कूल के ऑनलाइन तर्ज तालीम में आप तमाम का इस्तकबाल है। 5वीं जमात उर्दू बाल भारती गपबाजी की सज़ा। इससे क़ब्ल के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल 4G स्कूल को सब्सक्राइब कीजिए और उसकी 5वीं जमात की प्लेलिस्ट में से आप तमाम वीडियोस देख सकते हैं। साथ ही साथ हमें व्हाट्सएप ग्रुप पर और टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कीजिए। गपबाजी की सज़ा। अस्मा चुगताई, पैदाइश 21 अगस्त 1915, वफ़ात 24 अक्टूबर 1991। अस्मत चुगताई बदायूं में पैदा हुई। उनका ख़ानदानी नाम अस्मत ख़ानम चुगताई है। अस्मत चुगताई अफसाना निगार की हैसियत से मशहूर हैं। कलियाँ, शैतान, चोटे और छुई मुई उनके अफसानों के मजमूए हैं। टेढ़ी लकीर और एक ख़तरे खून उनके मशहूर नावल हैं। उनकी कहानियों में ख़वातीन की बोलचाल, रहन सहन और उनकी ख्वाहिश और तमन्नाओं की भरपूर अक्कासी मिलती है। गप मारना बुरी आदत है। अगर कोई शख्स गपबाज मशहूर हो जाए तो फिर उसकी सच्ची बातों का भी लोगों को यकीन नहीं आता। इस सबक में एक ऐसे ही बच्चे की कहानी है जो अक्सर गप मारा करता और बड़ों के मना करने के बावजूद अपनी इस आदत से बाज ना आता था। इस आदत की बिना पर एक दिन वो बड़ी मुश्किल में फंस जाता है। जेल का सबक बच्चों के लिए लिखे गए अस्मत चुगताई के नावल 3 अनाड़ी से लिया गया है। यानी कि गप मारना यानी बड़ी बड़ी बातें मारना या बातें करना या फिर डींगे मारना भी हम जिसे आम जबान में कहते हैं। आइए सबक पढ़ते हैं। इसे शुरू से आखिर तक देखिए और गौर से सुनिए। बबलू को हमेशा गप्पे मारने का शौक था। ऐसी ऐसी हाँकते कि बस क्या बताइए। एक दिन कहने लगे, आइसलैंड में बर्फ़ ही बर्फ़ होती है। लोग बर्फ़ के घरों में रहते हैं। वहाँ बर्फ़ की सड़कें, बर्फ़ के सिनेमा घर, बर्फ़ के स्कूल होते हैं। वहाँ सब पेड़ बर्फ़ के होते हैं। आइसक्रीम की नारंगियाँ, केले, नाशपातियाँ, अमरूद, अनानास और आम होते हैं। वहाँ भेड़ें और बकरियाँ चॉकलेट और आइसक्रीम की होती हैं और बर्फ़ की लाल लाल आग पर बर्फ़ की रोटियाँ पकती हैं। बेवकूफ़, बर्फ़ की आग कैसे आग सुलग सकती है? जम्मू से ज़्यादा ज़ब्त ना हो सका। जलती है, हमें मालूम है। नहीं बेटे, बर्फ़ की आग नहीं जलती। अब्बा ने नहायत आलिमाना अंदाज में ऐनक के ऊपर से झाँक कर समझाया। नहीं अब्बा, जलती है, बबलू ने बिगड़कर कहा। तुम नहायत बेवकूफ़ हो, निरे अहमक, अब्बा ने डांट कर साबित कर दिया कि बबलू गप हाँक रहा है। बबलू को बहुत मजाक उड़ा और एकदम से इनकी गपबाजी की धूम मच गई। अब तो यह हाल हो गया कि अगर बबलू कहते अम्मा हमें भूख लगी है तो कोई यकीन ना करता। एक दिन जब बबलू अपने कमरे में सोने के लिए गए तो वहाँ से सरपट दौड़ते हुए आए और दादी अम्मा की गोद में चढ़ गए। ए बबलू, सोते क्यों नहीं? जाओ अपने कमरे में, दादी अम्मा बोली। नहीं। क्यों? शेर। शेर? कैसा शेर? शेर इतना बड़ा। जितने हाथ फैल सके फैलाकर बबलू ने नाप बताया। कहाँ है शेर? अब्बा ने गुस्सा करके पूछा। हमारे पलंग के नीचे। तुम फिर झूठ बोले? अब्बा ने बड़ी आंखें निकाल ली। सच, अल्लाह कसम। झूठा कहीं का। दादी अम्मा ने जोर का धप जमाया और बबलू को अपनी गोद से बैगन की तरह लुढ़का दिया। चल सीधी तरह जाके सो अपने कमरे में, अम्मा ने ललकारा। नहीं अम्मा, शेर। हर वक्त झूठ बोलता है, अम्मा बोली। किस कदर गप्पे तराशता है नालायक, अब्बा ने राय दी। डरपोक बना दिया है अम्मा बाबा ने लाड़ करके, 2 कौड़ी का नहीं रहा बच्चा, दादी अम्मा ने ताना मारा। बड़ी देर तक बबलू के झूठ पर तबसरा होता रहा। फिर लोग इधर उधर की बातों में बबलू और शेर दोनों को भूल गए। सब सोने का प्रोग्राम बना ही रहे थे कि मेवाराम माली बौखलाया हुआ आया। मुजीब मियाँ बाहर दरोगा जी खड़े हैं। दादी अम्मा बड़बड़ाई। लोग पीछा ही नहीं छोड़ते, जान को लग गए हैं। अरे बुलाओ बुलाओ, आइए इंस्पेक्टर साहब, कैसे तकलीफ फरमाई, अब्बा ने चबूतरे पर से पुकारा। इंस्पेक्टर के साथ एक गुच्छेदार मूंछों वाले साहब भी थे। वो मेवाराम से भी ज्यादा सटपटाए हुए थे। 2-4 लाठीबंद कांस्टेबल भी थे। अब्बा घबरा गए। क्या गड़बड़ हो गई? खैरियत तो है? अब्बा ने पूछा। वैसे सब खैरियत है, ये सर्कस के मैनेजर साहब हैं। उन्होंने गुच्छेदार मूंछों वाले की तरफ इशारा किया। आदाब अर्ज़, आपसे मिलकर बड़ी मसरत हुई, अब्बा बोले। साहब,
وہ بات یہ ہے کہ سرکس کا ایک شیر چھوٹ گیا ہے۔ شیر؟ جی شیر نہایت خوخوار ہے۔ کل رنگ ماسٹر کو بھی بھنبور ڈالا ہوتا، بال بال بچے۔ ابھی آپ کے پڑوس کے رئیس صاحب نے فون کیا تھا کہ ایک عدد شیر آپ کے باغ میں گھومتا دیکھا گیا ہے۔ باغ؟ شیر؟ ببلو؟ ابا مونڈے پر ڈھلک گئے۔ ببلو سچ کہہ رہا تھا۔ انہوں نے سہم کر ببلو کے کمرے کی طرف دیکھا جس کا ایک دروازہ باغ کی طرف کھلتا تھا۔ ہائے لوگو میرا ببلو! اماں جو کمرے سے سب کچھ سن رہی تھی پچھاڑ کر گدے پر گری۔ پھر اٹھ کر وہ دوڑی ببلو کے کمرے کی طرف۔ اگر ابا نے انہیں پکڑ نہ لیا ہوتا تو وہ سیدھی شیر کے جبڑوں میں گھس جاتی۔ ہائے میرا بچہ! ارے مجھے تو پہلے ہی معلوم تھا کہ تم لوگوں پر بھاری ہے بچہ، اس کی جان لے کر ہی چین آیا۔ حسب دستور دادی اماں نے گھبرائے ہوئے اماں اور ابا کی ٹانگ لی۔ ہائے میرا ننھا منا ببلو! شیر نے چبا ڈالا اور اس کے ڈر کے مارے آواز بھی تو نہیں نکالی۔ خالہ اماں رونے لگی اور جموں شبو بھی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ ابا کا برا حال ہو گیا۔ وہ تو خالی ہاتھ ہی گھس کر شیر سے گز جانا چاہتے تھے، ان کا بس نہ تھا کہ شیر کے حلق میں ہاتھ ڈال کر اپنے لاڈلے ببلو کو نکال لائیں۔ لوگوں نے بڑی مشکل سے انہیں دلاسا دیا۔ بندوقیں اور لاٹھیاں لے کر سب آہستہ آہستہ ببلو کے کمرے کی طرف بڑھے۔ اندر جھانکا تو بڑے بڑے انگارے پلنگ کے نیچے دہک رہے تھے۔ شیر پلنگ کے نیچے تھا، لیکن ببلو کا کہیں پتہ نہیں تھا۔ گھر میں کوہرام مچ گیا۔ سرکس کے مینیجر پنجرہ ساتھ لائے تھے۔ بڑی مشکل سے شیر کو پنجرے میں ڈالا گیا۔ تعجب ہے، نہ خون کے نشانات ہیں نہ ہڈیاں۔ انسپکٹر صاحب بولے، ارے وہ نگوڑا تھا ہی کتا۔ ہائے میرا پھول سا ببلو! دادی اماں کو غش آنے لگا۔ ایک دم آپا کی فلک شگاف چیخ فضا میں گونجی اور وہ لڑکھڑاتی آ کر چوکی پر گری۔ بی بی ببلو! جیسے انہوں نے بھوت دیکھ لیا ہو۔ کہاں؟ کدھر؟ سب نے انہیں ہلا ڈالا۔ غسل خانہ۔ اماں دوڑی، ابا نے لپک کر انہیں پکڑ لیا۔ ببلو کی کٹی پٹی لاش دیکھ کر کہیں وہ پاگل نہ ہو جائے۔ کلیجہ تھامے ابا اور میوارام روتے بلبلاتے غسل خانے میں پہنچے، لیکن وہاں کوئی لاش نہ تھی۔ ہاں، ببلو میاں گٹری بنے گھڑے کے پاس اکڑو بیٹھے اونگ رہے تھے۔ نامعقول! یہاں بیٹھا ہے اور ہم ناحق پریشان ہو رہے ہیں۔ ابا نے ایک چپت لگائی اور کان پکڑ کر ببلو کو اٹھا لیا۔ کہاں ماتم ہو رہا تھا، کہاں ایک دم شادیانے بجنے لگے۔ سب نے ببلو کو گلے لگایا۔ ان کے اتنے لاڑ ہوئے، اتنے صدقے اتارے گئے کہ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے وہ ابھی ابھی اللہ میاں کے ہاں سے تشریف لا رہے ہیں۔ اس دن سے ببلو میاں نے گپ بازی بالکل چھوڑ دی۔ آئیے اب دیکھتے ہیں اس سبق کے الفاظ معنی۔ عالمانہ، عالم جیسا۔ اتا یعنی اتنا۔ سرپٹ دوڑنا، تیز دوڑنا۔ تبصرہ، رائے یا رائے زنی۔ مونڈا، بیت کی کرسی۔ ٹانگ لینا، ڈانٹنا، برا بھلا کہنا۔ گتھ جانا، لڑائی کرنا۔ کوہرام مچ جانا، ہنگامہ ہو جانا۔ نگوڑا، نکما۔ کتا یعنی کتنا۔ غش آنا، چکر آنا۔ فلک شگاف چیخ، تیز چیخ۔ ناحق، بلا وجہ۔ شادیانے بجنا، خوشی کا ماحول بن جانا۔ صدقہ اتارنا، کسی کے نام سے کوئی چیز خیرات کرنا۔ یہاں یہ سبق آپ کا مکمل ہوتا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ پورا سبق اچھی طرح سے سمجھ میں آیا ہوگا۔ اردو کے اسباق کی خاص بات یہ ہوتی ہے کہ آپ کو دوران مطالعہ پڑھتے ہوئے ہی اسے سمجھنا پڑتا ہے، اسی لیے دوبارہ سے اسے سمجھانے کی گنجائش اس میں کم رہتی ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو یہ سبق نہیں سمجھا ہے تو آپ دوبارہ سے اس ویڈیو کو پوری طرح سے سنیے، انشاءاللہ آپ کو یہ ضرور سمجھے گا۔ اور ہمارے چینل 4G اسکول کو سبسکرائب کیجئے، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے اور ہمارے ساتھ بنے رہیے تاکہ آپ کو اگلے سبق کے بھی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز حاصل ہو سکے۔